नाज़रीन 27 जुलाई को आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होने जा रहा है, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाइकआउट का ऐलान किया गया है। दूसरी तरफ कुछ अहम तब्दीलियां भी आ रही हैं और पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवारों ने असम्बली जो हैं वो IPP में शमूलियत का उन्होंने ऐलान किया है। और इस सारे मामले पर हम बात करेंगे इमरान साहब से। इमरान साहब, अब जिस तरह से अचानक कुछ तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में भी कुछ उम्मीदवार गए हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग के, क्या लगता है आपको, क्या वजूहात हो सकती हैं कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी इतनी प्रोमिनेंट होती दिखाई दे रही है? देखें सर, अब बात ये है कि पाकिस्तान या तरक्की पजीर ममालिक में ख़ास तौर पे सियासत करने के लिए ना दो तीन चीज़ें बड़ी अहम होती हैं। अब जहाँ तक अगर हम IPPs की बात करें, ये IPP इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की, तो इसकी ना इस वक्त जो है वो पोजीशन ये है कि इसके सरबराह कौन है? अलीम खान साहब। अब अब्दुल अलीम खान साहब जो हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है। पाकिस्तान में सियासत के लिए जहां आपको मकबूलियत की ज़रूरत होती है, वहीं कबूलियत की भी ज़रूरत होती है। अब पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, उनको कबूलियत की सनत तो मिल गई, लेकिन शायद अवाम में उस तरह से मकबूलियत अभी तक वो हासिल नहीं कर पाई जिस मकबूलियत की ज़रूरत है। इस बात में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो मुल्क की एक बहुत बड़ी सियासी जमात है और पीपल्स पार्टी भी एक बहुत बड़ी सियासी जमात है। दोनों ने हुकूमतें की है, सब कुछ है, लेकिन हाँ साहब ने अमलन अगर आप देखें तो इन दोनों पार्टियों को चारों खाने चित की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अवामी सतह पर मकबूलियत के वो झंडे गाड़े हैं कि जिसने इन दोनों जमातों पे गर्द बिठा दी है, और ये दोनों जमातें अभी तक उस गर्द को उस तरह से धुंधला नहीं पाई। पूरी तरह साफ करना तो मुश्किल है, अभी धुंधला भी नहीं पा रही। तो कहीं ना कहीं कबूलियत देने वाले जो हैं वो ये सोचते हैं कि हम तो इतनी मेहनत कर रहे हैं, हम इस मुल्क को बेहतर करने के लिए, इसकी इकॉनमी को बेहतर करने के लिए, इसकी सियासत को बेहतर करने के लिए, इसकी इमेज को बेहतर करने के लिए दिन रात लगे हुए हैं, और सियासी जमातें जो हैं वो शायद उस तरह से हमारा साथ नहीं दे पा रही। तो कहते हैं अच्छा चलो साथ किसी और को भी देखते हैं। फिर एक ये काम होता है कि वो इन दोनों पार्टियों को शायद पूरी ताकत भी में भी देखने को बेहतर नहीं समझते। तो ऐसी हालत में फिर बात ये होती है कि ऐसे बंदे सियासत में कामयाब हो सकते हैं, नंबर एक जिनके पास रिसोर्सेज हों, उनके पास रुपया पैसा सरमाया और खर्च करने का हौसला भी हो, नंबर दो जिनको पॉलिटिकल विजडम भी हो, और नंबर तीन उनके पास कबूलियत भी हो। तो इस मामले में अलीम खान साहब जो हैं वो इन तीनों मरहलों पे बड़े पूरे उतरते हैं। उनके पास कबूलियत भी है, इसीलिए आपने वो कबूलियत की वजह से देख लिया कि वहाँ पे वो लोग, वो उम्मीदवार जो मुस्लिम लीग नून ने जिनके मुकाबले में अपने उम्मीदवार बिठा दिए थे, और मुस्लिम लीग नून के साथ उनका ये वादा था कि वो जीत के मुस्लिम लीग नून में शामिल होंगे, जब शमूलियत का वक्त आया तो उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया गिलगित में। उसी तरह से अब तनवीर इलियास साहब आज अपने काफ़ी 62 साथियों के साथ इसमें पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हुए आज़ाद कश्मीर में। ये साबिक वज़ीर आज़म भी रहे आज़ाद कश्मीर के, और ये भी माशाल्लाह से पैसे रखते भी हैं और ख़र्च करने में भी इन हौसला रखते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे आप देख लें कोटली में पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवार, हाँ जी, वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हुए हैं। तो ये जो रावी है ना, ये नून और पीपल्स पार्टी के लिए उस तरह हो सकता है कुछ नशिस्तें ये जीत भी ले। इमरान साहब, नून लीग बड़ी कॉन्फिडेंट नज़र आ रही है, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि आज़ाद कश्मीर में शेर ही धाड़ेगा, तो गिलगित बल्तिस्तान में तो उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं मिला आपको, तो क्या लगता है इस स्टेटमेंट को आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, आम तौर पर गिलगित बल्तिस्तान हो या आज़ाद कश्मीर हो, तो उसमें जो वफाकी हुकूमत होती है उसी की पार्टी जीतती है, क्योंकि वहाँ भी वोटर को ये पता होता है कि मेरे मसाइल हल इसी तरह से होंगे कि अगर वफाक ने ही फंडिंग करनी है और मेरे मसले हल होने हैं। अब इसलिए जो गिलगित बल्तिस्तान वाला, उसमें एक बुनियादी वजह ये भी थी कि पीपल्स पार्टी को आपने बजट के लिए राज़ी भी करना था। तो ख़बरें तो ये भी हैं कि पीपल्स पार्टी को राज़ी रखने के लिए
پیپلز پارٹی کو NFC پہ منانے کے لیے، پیپلز پارٹی سے بجٹ منظور کرنے کے لیے اس کی جولی میں اقتدار ڈال دیا اور اقتدار کی قربانی دے دی گئی کہ کوئی بات نہیں، آپ حکومت بنا لیں لیکن ہم جو ہے نا یہ معاملہ ٹھیک چلتے رہنے۔ اچھا عمران صاحب، اس بارے میں بتائیے گا، یہ جیلوں کے حوالے سے جو ایک اصلاحات کے حوالے سے کافی بات کی جا رہی ہے، کانفرنس بھی ہوئی ہے اور تمام صوبوں کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اصلاحات ہونی چاہیے، بہتر ہونا چاہیے نظام۔ اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں جیلوں میں کس قسم کے اصلاحات کی اشد ضرورت ہے؟ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، میری رائے تو یہ ہے کہ ان کو کسی کانفرنس کی ضرورت نہیں ہے، اچھا، ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ میاں نواز شریف خود جیل میں کتنا عرصہ رہے ہیں اور انہیں، آپ کا کیا خیال ہے، انہیں جیلوں میں کوئی مشکلات نہیں تھی؟ انہیں بھی تھی۔ آصف علی زرداری صاحب، انہوں نے کوئی آسان جیل کاٹی ہے؟ انہوں نے بھی بڑے سال جیل کاٹی اور مشکل جیل کاٹی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ان پہ تو بقول زرداری صاحب کے، حالانکہ کچھ لوگوں کے مطابق اس کا پورا سناریو ذرا ڈیفرنٹ ہے، لیکن ان کی زبان بھی کاٹنے کی کوشش کی گئی بہرحال، لیکن ان کی زبان زخمی بھی آتے ہیں کہ ان کو بھی بڑی سخت۔ میں یہی اب گزارش کر رہا ہوں کہ دیکھیں، اب میں تیسرا عہدے کی طرف آ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب ہیں، وہ بھی جیل کاٹ رہے ہیں اور ان کے لیے بھی جیل، جو خبریں آتی ہیں کہ جیل اتنی آسان نہیں ہے۔ حکومت تو کہتی ہے کہ ہم بڑا اچھا نظام اندر ہے جیل میں بانی PTI کے لیے، جب کوئی شکوہ گناہ ہوتا ہے PTI سے تو وہ تو اس کو رد کر دیتے ہیں کہ ایسا کچھ ہے ہی نہیں۔ نہیں، مجھے اب یہ بتائیں کہ اب آپ صرف خان صاحب پہ بات کرنا چاہتے ہیں یا اس وہ پوری بات پھر سمجھ لینا۔ گزارش یہ ہے کہ یہ جو تینوں لوگ ہیں، یہ تینوں ہی جیل میں ہیں نا، تو ان تینوں سے تو بہتر، ان تینوں سے بہتر تو کوئی نہیں بتا سکتا کہ جیل کی مشکلیں کیا ہیں۔ ہم یہاں بیٹھے AC ایئر کنڈیشن سٹوڈیوز میں بیٹھے جیل کی اصلاحات کی بات کریں یا سپریم کورٹ کے ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کے جیل کی بات کریں تو وہ کچھ اور ہے۔ یہ تو خود سال ہا سال جیلیں کاٹی ہیں ان لوگوں نے، تو اگر یہ خود اصلاحات کا انہیں نہیں پتا کہ جیل کیسی ہونی چاہیے اور جیل میں کیا ہونا چاہیے، تو یہ کانفرنس کیا کر لیں گے؟ خان صاحب دیکھیں، رانا ثناء اللہ صاحب ان کے بے شک سیاسی مخالف ہیں، لیکن رانا ثناء اللہ نے بھی کئی دفعہ پروگرامز میں کہا ہے کہ مجھے امید نہیں تھی کہ عمران خان اس طرح سے جیل کاٹ لے گا جس طرح سے وہ جیل کاٹ رہا ہے۔ اسی طرح سے میاں نواز شریف صاحب نے جو جیل کاٹی، سب سے بڑھ کے یہ کہ ان سب سے زیادہ مسلم لیگ نون میں سب سے زیادہ جیل کاٹی میاں حمزہ شہباز نے، اور جس طرح سے کاٹی جب شریف فیملی کا کوئی بندہ نہیں تھا، یہاں اکیلے بھی انہوں نے ساری مصیبتیں صعوبتیں برداشت کی۔ اب یہ سارے لوگ اگر جیلیں کاٹ چکے ہیں، وزیر اعظم میاں شہباز شریف، وزیر اعلیٰ جو ہے مریم نواز صاحبہ، بالکل سیاستدان سے لے کر عام شہری تک جو سہولیات ہیں، جو جیلوں کا نظام بہتر ہونا چاہیے، میں یہ کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے کرنا ہے تو یہ خود انہیں سب کچھ پتہ ہے، یہ اللہ خدا را یہ کانفرنسز چھوڑ دیں، عملاً وہاں اصلاحات کر دیں جس سے قیدی کو سہولت مل سکے۔ بالکل، ہر قیدی کو جو اس کی بیسک سہولیات ہے وہ ملنی چاہیے۔